बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू से रब्बी जलील के नाम से जो मेरा और आपका पालने वाला है। दुरूद व सलाम खत्मी मर्तबत अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आले पाक पर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दोस्तों साथियों, बहुत माजरत, एक तवील गैर हाजिरी। दर हकीकत यानी इतने इम्पोर्टेंट इवेंट्स पाकिस्तान में हो रहे थे, लेकिन चंद टेक्निकल वजूहात की वजह से चैनल को मैसअप हो चुका था और उसको रिकवर करने में और दोबारा चैनल को बहाल होने में मुझे टाइम लगा। मेरे अपनी टेक्निकल सपोर्ट जो मेरी टीम है, उन्होंने बेचारों ने बड़ी मेहनत करके चैनल को रिज्यूम किया। तो माजरत, ये टेक्निकल वजूहात की बिना पर ये तमाम मसाइल हुए, जिसके लिए मैं आपसे तहे दिल से माजरत ख्वाह हूँ। दोस्तों साथियों, इस दौरान में बेगैरती, बेशर्मी, ढिठाई, बेगैरती से जिस तरह खालिद मकबूल और फारूक सत्तार ने एहलिया ने पाकिस्तान को बताया, देखें इस मुल्क की फौज के लिए हमने अल्ताफ हुसैन की कमर में खंजर गाड़ा और उनको पार्टी से निकाल दिया, तो बाकी लोग भी यही फरीजा अंजाम दें फौज के जूते चाटने के लिए, जैसे हमने किया। आप भी ऐसा ही करें। उधर दूसरी तरफ बड़ी बेशर्मी, बड़ी ढिठाई और बेगैरती के साथ मुस्तफ़ा कमाल ने ऐलान किया कि शुक्र करें पीटीआई वाले, हमारे तो सैकड़ों जो हमें चाहिए थे हमने रिलीज करा लिए, बाकी हमारे तो सैकड़ों लोग अभी भी बाजियाब नहीं हो सके। लेकिन उसके बावजूद देखें कि हम कैसे फौज के जूते चाट रहे हैं, किस तरह हम इस पंजाबी जर्नल्स को सपोर्ट कर रहे हैं। दोस्तों साथियों, लहमा फिक्रिया है एहलिया ने पंजाब, जो इन लेफ्टिनेंट जनरल को, इस फौज को अपनी फौज समझते थे, आज उन पंजाब के बासियों को पता चल गया कि ये खंजीरजादे हमारे नाम पे जरूर सियासत करते थे, ये हमारे नाम के साथ तो जरूर कि हम पंजाब से ताल्लुक रखते हैं। ये जितने 11 में से 10 लेफ्टिनेंट जनरल पंजाबी हैं। अब लेकिन एहलिया ने पंजाब को, पंजाब के बासियों को ये हकीकत आश्कार हो चुकी है कि ये जर्नल, ये डॉलर, दरम, दीनार, पाउंड के पुजारी हैं, इनका पंजाब से कोई ताल्लुक नहीं है। एहलिया ने पंजाब चुके भुगत रहे। आपने देखा होगा डिक्की भाई के साथ क्या हुआ, और इन बेगैरतों को सपोर्ट करने के लिए जो सहाफी हैं, एजाज जिल्लत पंजाबी, उमर चीमा पंजाबी, अंसार अब्बासी पंजाबी, अफसार आलम पंजाबी, मुन्ना मुनीफ फारूक पंजाबी। तो ये एक टोला है गासिबों का, जो चाहे जर्नलिस्टों की सूरत में हो या जर्नैलों की सूरत में हो। पंजाब के लोगों को यह हकीकत आश्कार हो चुकी है, इतना जुल्म, इतनी बर्बरियत पंजाब के बासियों के साथ, जो चक धर्म सिंह में पैदा होने वाला बच्चा आसिम इब्ने यजीद और मोहसिन खंजीरजादा और ये तमाम, ये तवील लिस्ट है जर्नलिस्टों की, जो इनकी हमदो सेना में सुबह शाम हदीसें पेलते हैं और तारीफ के पुलंदे बांधते हैं। वहीं एक खंजीरजादा ताहिर अशरफी, उसके तो ओजड़ी आपको बताती है कि अशरफी का खजाना उसकी ओजड़ी में मौजूद है। वो है उलमा मशाइख, न उसको कुरान की फिक्र है, न उसको सुन्नत की फिक्र है, न अल्लाह के काम की फिक्र है।
کہ اللہ نے کیا حکم دیا ہے. وہ کہہ رہا ہے فوج کے خلاف، جرنیلوں کے خلاف اگر کسی نے کی تو در حقیقت یہ وہ لوگ ہیں جس کا وقت آنے پر احتساب آپ پہ لازم ہوگا کہ ان کے ساتھ احتساب کریں. عاصم منیر یا محسن یا یہ جتنے بھی جنرل آپ دیکھ لیں، آپ کے موجودہ ابھی جو چیف آف جوائنٹ اسٹاف ریٹائر ہوئے وہ کلو بھائی ساحر شمشاد مرزا 2 دن پاکستان میں گزارے اور ریٹائر ہوتے کے ساتھ ہی اپنی کینیڈین جو نیشنلٹی، یہ بغیرت صرف لوٹنے کے لیے لیفٹیننٹ جنرل بنتے، اس ملک کو کھوکھلا کرنے کے لیے اور اپنے آقاؤں کے ایجنڈے پہ عمل کرنے کے لیے اس ملک میں لیفٹیننٹ جنرل بنتے. اور ان کے نزدیک اب اہل پنجاب کو بہت اچھی طرح پتہ چل چکا ہے کہ یہ پنجابی نہیں ہے، در حقیقت یہ راجہ رنجیت سنگھ کی وہ ناجائز اولادیں ہیں جو ہم پہ ظلم و ستم ڈھا رہی ہیں. بڑا سمپل فارمولا ہے. آپ نے دیکھ لیا خالد مقبول کو، آپ نے دیکھ لیا فاروق ستار کو، آپ نے بیان سن لیا. پور ایک طویل عرصے کے، میرے خیال 2-3 ماہ بعد آج اپنے گھر پہنچے ہیں حیدرآباد کے، کیونکہ وہ انہوں نے مصطفیٰ کمال انیس قائم خانی کو سجدہ نہیں کیا، یا خالد مقبول اور فاروق ستار اور کامران ٹسوری کے دربار میں حاضری نہیں دی، تو یقیناً ان تشدد بھی سہنا پڑا ہوگا. تو یہ تمام تر صورتحال جو ہے وہ اس بات کی، یعنی اب ہمارے پاس کوئی لاجک نہیں ہے اس موجودہ پاکستان کے ساتھ رہنے کی. بلوچستان والے، سندھ والے، جو کے پی کے لوگ ہیں، وہ کتنی استحصال ہو رہا ہے مستقل گلگت بلتستان کے ساتھ، جو رویہ اور جو سوتیلا سلوک کشمیر کے ساتھ اور جو سلوک گلگت بلتستان کے ساتھ روا رکھا جا رہا ہے. تو آپ کے پاس تو آپ کا جائز حق ہے کہ یہ تمام کشمیر کے لوگ، بلوچستان کے لوگ، خیبر پختونخوا کے لوگ، کراچی، حیدرآباد، سندھ میں بسنے والے، سندھ کے ہاریوں تمہیں کچھ نہیں ملے گا. ہر شہر ہڑپا، ہر شہر مونجو داڑو رہے گا جب تک یہ فوجیوں کی ناجائز اولادیں، آصف علی زرداری، یہ بلاول زرداری، جب تک یہ لوگ تم پہ مسلط ہیں. سر شاہنواز بھٹو نے انگریزوں کو کتے نہلا کے، انگریزوں کی غلامی کر کے سر کا خطاب حاصل کیا تھا. اسی کے بیٹے ذوالفقار علی بھٹو نے انہی فوجی جرنیلوں کی ایما پر پاکستان کو توڑا تھا. اور آج بھی اگر پیپلز پارٹی اس پاکستان کو توڑنے میں اگر کوئی مرکزی کردار ادا کر رہی ہے تو وہ پیپلز پارٹی، نواز شریف، اور فوج تو حسب منشا، حسب پلان جو ان کے آقاؤں نے دیا ہوا ہے، برطانیہ، امریکہ، عرب ایمریٹس، یہ ان کے ایجنڈے پہ، یہ در حقیقت یہودی ایجنٹ ہیں. عاصم منیر اس قوم کو بیچ چکا ہے. یہ وہی کچھ کرے گا جو ضیاء الحق نے کیا تھا فلسطینیوں کے ساتھ عمان میں، جارڈن میں. اسی کے لیے یہی وجہ ہے کہ یہ تمام خود سو کالڈ جمہوریت پسند، انصاف پسند قوتیں اتنا ظلم و ستم پاکستان میں جو پاکستانی شہریوں کے ساتھ ہو رہا ہے، سب نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں کیونکہ عاصم منیر ان کے ایجنڈے پہ عمل کر رہے ہیں.
एहलियान पाकिस्तान, आपको कितनी मर्तबा 10 दफा जा चुके हैं सुहेल आफरीदी, उनकी मुलाकात हुई। कानून आईन कानून दफन हो चुका है, चाहे वो शहजादा अकबर जज हो, याद है ना आपको, लाहौर के एक जज थे, उनकी बेटी ने 2 बच्चों को मार दिया था। आज कितना कोई के इंसाफ है। 4 दिन में जज आसिफ का ने अपने बेटे को, जो कातिल है, 4 दिन में अपने बेटे को रिलीज करा लिया, जिसके पास ना लाइसेंस था। तो ये मुल्क जल्लादों का मुल्क है। इस मुल्क में शाहरुख जुतोई को, जो बरसरे आम एक नौजवान को कत्ल कर दे और फिर विक्ट्री बनाता वो जेल से रिलीज हो। ये पाकिस्तान आपका पाकिस्तान नहीं है। ये पाकिस्तान, ये पंजाबी लेफ्टिनेंट जनरल्स का पंजाब है। ये इवन पंजाबियों का भी पाकिस्तान नहीं। पंजाबी जितना जुल्म और सितम पंजाब पे इस 3 सालों में ढाया है, जिसके घर में गए वो झाड़ू फेर दिए। इतनी आईसीसी और सीसीडी और एफआईए, जिसके घर में जाते हैं पंजाब में, जिसके घर में झूठे जाली केसेस, जैसे कराची में नोट कमाने का जरिया है, किसी पर भी एक इस्लामी तंजीम की छाप लगा दो, उठा लो, और उसके बाद उसके घर से, उसके घर वालों की जेबें खाली करा लो। यही कुछ पंजाब में हो रहा है। यही कुछ पंजाबियों के साथ जो जुल्म और सितम हो रहा है इस वक्त, वो पाकिस्तान में कहीं भी नहीं हो रहा जितना जुल्म पंजाबियों के साथ हो रहा है। और कौन कर रहे हैं? जिनको पंजाबी ये समझते थे कि ये हमारे जर्नल है, जिनके पीछे हमेशा पंजाबी कौम खड़ी हुई कि ये हमारी फौज है, आज उसी पंजाब के फौजी उनकी चादर और चार दीवारी को पामाल कर रहे हैं। तो दोस्तों, वक्त आ चुका है, गिलगित बिल्तिस्तान वालों तुम्हें कभी हुकूक नहीं मिलेंगे। जम्मू कश्मीर वालों तुम्हें कभी हुकूक नहीं मिलेंगे। केपीके के लोगों, इनसे इंसाफ की तवक्को रखना पागलपन है। तुम्हें उठना पड़ेगा। जैसे बलूचिस्तान खड़ा है, पख्तूनख्वा के लोगों उठो। ये 7 लाख के फौजी, तुम 5 करोड़ हो। तो मैंने दुम्बा कुत्ता बनाकर, जैसे कुत्ता भौंकता है ना, कुत्ता फैसलवाड़ा, इन कुत्तों को लगाम डालने के लिए, ये पागल कुत्तों के लिए क्या किया जाता है, ये राना सनाउल्लाह तुम्हें खूब पता है। उठो कश्मीर वालों, उठो गिलगित बिल्तिस्तान के महरूम लोगों, उठो सिंध के में बसने वाले सिंधी और उर्दू स्पीकिंग, अलायंस करो बलूचिस्तान के साथ। तुम्हारे तो रूट्स बन जाते हैं, बाय रोड जिहाद करो अगेंस्ट दिस राजा रणजीत सिंह की आर्मी के खिलाफ। ये 10 लेफ्टिनेंट जनरल जिनकी डोरें मगरिब हिला रहा है, इनसे निजात के लिए, इस पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की के लिए तुम्हें आज़ादी का नारा लगाना पड़ेगा।
ہم اردو بولنے والے شرمندہ ہیں کہ ہم نے 2-2.5 لاکھ اپنی بزرگ، اپنی مائیں، اپنے بچے گنوائے، قربانیاں دی۔ ہمیں اگر پتا ہوتا کہ یہ پاکستان راجہ رنجیت سنگھ کی ناجائز اولادوں کا پاکستان ہے تو ہم کبھی یہ غلطی نہ کرتے۔ یہ وہ پاکستان شروع دن سے جو محب وطن تھا، شیخ مجیب الرحمان، جو محب وطن تھی مادر ملت فاطمہ جناح، حسین شہید سہروردی، لیاقت علی خان، ایون قائد اعظم، ان سب کے قاتل، اس پاکستانی عوام کے قاتل اگر کوئی ہے تو یہ رنجیت سنگھ کی فوج ہے۔ اس فوج سے آزادی کے لیے ہمیں کھڑا ہونا پڑے گا۔ ایک مرتبہ پھر معذرت، ایک طویل غیر حاضری، بڑا دل کڑتا تھا، لیکن کچھ ایسے مسائل ٹیکنیکلی آ گئے تھے، بڑی مشکل سے آج کہیں جا کے میرا چینل بحال ہوا ہے، تو میں آپ سے مخاطب ہوں۔ انشاءاللہ اب روزانہ آپ سے گفتگو رہے گی، اس امید کے ساتھ کہ وقت آ چکا ہے آزادی کا، اور آزادی آپ کا حق ہے اور آزادی آپ کا مقدر ہے۔ یہ 7 لاکھ فیگٹ، یہ تو صرف پشاور والے ہی ان کو ایسے کھا لیں گے جیسے کھچڑی نہیں ہوتی، ایسے چبا لیں گے۔ تو کشمیر، کراچی والوں، حیدرآباد والوں پریشان نہیں ہو۔ کراچی میں ایک بڑی تعداد ہے پٹھانوں کی اور بلوچیوں کی، الائنس کرو، اور تم دیکھنا ان کی ایک قبرستان، ان کا مرگھٹ، ان کا شمشان گھاٹ، تو پشاور والے ان 7 لاکھ کو تو ایسے تہہ تیگ کریں گے جیسے تہہ تیگ کرنے کا حق ہے۔ والسلام۔